अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वज्जल फज़। जब हम मजलिस करते हैं, अगर हमारे पास वक्त थोड़ा होता है तो कभी हम 2 नोहे पढ़ लेते हैं और ज़ियारत पढ़ लेते हैं। कभी वक्त ज़्यादा होता है तो हम हदीस भी पढ़ लेते हैं, मरसिया भी पढ़ लेते हैं, नोहा भी पढ़ लेते हैं। लेकिन वक्त चाहे थोड़ा हो चाहे ज़्यादा हो, हम एक चीज़ हर मजलिस में ज़रूर पढ़ते हैं, वो है ज़ियारत। आखिरी में जो हम ज़ियारत पढ़ते हैं, ये बताती चलूँ, ये ज़ियारत पढ़ना किसकी सुन्नत है। ये क्योंकि हम उस कौम से वास्ता रखते हैं जो आदत की इबादत नहीं करते बल्कि मारिफत की इबादत करते हैं। ये जनाब मुस्लिम इब्न अकील ने हमें समझाया कि अगर हमारा वक्त का इमाम हमारे पास ना हो तो हम जहाँ खड़े हैं वहीं से खड़े होकर उनको सलाम करेंगे तो वो हमारे सलाम का जवाब देते हैं। तो आज इस मजलिस में हम अपने वक्त के इमाम को पुरसा देंगे, सफ़ीरे करबला जनाब मुस्लिम इब्न अकील का। जब कूफियों ने बहुत सारे ख़त लिखे इमाम हुसैन को, तो इमाम हुसैन ने अपने चचाजाद भाई जनाब मुस्लिम को कहा कि अब करबला का सफ़र के पहले तुम्हें कूफे की तैयारी करनी है। लीजिए, जनाब मुस्लिम अपने 2 छोटे फ़र्जंदों को लेकर कूफा की तरफ चले। जब कूफा की तरफ चले तो बहुत रास्ते में तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा। जब कूफा पहुंच गए तो एक वक्त ऐसा आया कि जनाब मुस्लिम के पीछे एक दिन तो बहुत से लोगों ने नमाज पढ़ी, लेकिन हाय ये कैसे कूफी थे कि फिर सारे के सारे पीछे हो गए। सबने मौला को दगा दे दिया। अब क्या हुआ? अरे परदेश है, बच्चे भी छूट गए, लोग इनके पीछे भाग रहे हैं कि इनको कत्ल कर दें। एक बार ये तौवा नामी औरत के घर में जाके इन्होंने पनाह ली, लेकिन जैसे ही रात इन्होंने पनाह ली, सुबह हुई, ये वहाँ से निकलने लगे तो तौवा ने कहा, मौला मेरे घर में आप हिफाजत से हैं, आप यहीं रह जाइए। मौला ने कहा, मैं तो हिफाजत से हूँ, लेकिन मेरी गैरत ये गवारा नहीं करती कि मुझे ढूंढते ढूंढते वो जालिम तुम्हारे घर आ जाएं। लीजिए, जनाब मुस्लिम तौवा के घर से निकले। अरे तलवार उठाई, 3 बार हमला हुआ, तीनों बार मेरे मौला ने शिकस्त दी। एक बार इब्ने ज़ियाद ने कहा, अरे ये अली का भतीजा है, ऐसे ही इसे तुम नहीं हरा सकते। एक गड्ढा खोदा गया, अरे कहते हैं एक कुआं खोदा गया जिसके ऊपर कुछ पत्ते रख दिए गए। अब क्या हुआ? मेरे मौला को धोखे से उस कुएं में डाल दिया गया। मेरा मौला जब बाहर निकला तो तलवार तो कहीं से पत्थर सब बरसने लगे। अरे मेरे मौला का होंठ कट गया, अरे दांत भी जख्मी हो गया। जब मेरे मौला उधर से जा रहे थे तो एक पहचानने वाला मिल गया। उसने कहा, आप तो अली के अरे भतीजे मुस्लिम लगते हैं। कहा, हाँ। कहा, तुम मुझे जानते हो? कहा, हाँ। कहा, थोड़ा सा पानी मिल सकता है? उसने कहा, बिल्कुल। अरे वो पानी ले आया। जैसे ही मुस्लिम चाहते थे पानी को नोश फरमाएं, अरे मुंह से खून पानी में गिरा। मुस्लिम ने पानी फेंका, फिर दूसरी बार उसने पानी ला कर दिया, फिर वही हाल हुआ। फिर तीसरी बार फिर पानी गिरा। मुस्लिम समझ गए, अरे मैं प्यासा ही शहीद होने वाला हूँ। अब मुस्लिम को इब्ने ज़ियाद के दरबार में ले जाया गया। जैसे ही इब्ने ज़ियाद के दरबार में गए, अरे वहाँ के गुलामों ने कहा, तुमने हमारे अमीर को सलाम नहीं किया। कहा, मेरा तो एक ही अमीर है, मेरा आका हुसैन, वो मुझे यहाँ तो दिखता नहीं, मैं और किसे क्यों सलाम करूँ? बस ये सुनना था। इब्ने ज़ियाद को गुस्सा आ गया, उसने कत्ल का हुक्म दिया। जैसे ही कत्ल का हुक्म सुना
مسلم نے کہا سنو، مرنے سے پہلے میری 2 وصیتیں ہیں، وہ پوری کر دینا۔ کہا بولو کیا وصیتیں ہیں؟ کہا ارے پروردگار کبھی کسی کو بے وطن نہ کرے، اور اگر بے وطنی ہو بھی جائے تو کسی کو غریب نہ کرے۔ ارے میرا کسی پر 700 درہم کا قرضہ ہو گیا ہے، میری زرہ بیچ دینا اور اس شخص کو یہ پیسہ دے دینا۔ اور دوسرا، میرے آقا حسین کو خبر کروا دو کہ وہ کربلا کا رخ نہ کریں۔ اگر جو حال میرا ہوا ہے، میں نہیں چاہتا میرے آقا کا بھی وہی حال ہو۔ ابن زیاد نے کہا پہلی وصیت تو تیری پوری کر دوں گا، لیکن دوسری وصیت پوری نہیں کروں گا۔ لیجئے، غلاموں کو حکم دیا، ارے مولا کو دارالامارہ کی چھت پر لے جایا گیا۔ جیسے ہی مولا وہاں پہنچے، مولا نے چاروں طرف دیکھنا شروع کیا۔ بس ایک بار اس سے پہلے کہ گردن کٹتی، مولا نے وہیں سے سلام کیا، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ۔ بس یہ سننا تھا، ارے میرا اور آپ کا کربلا کا مسافر جو بھی کربلا کے راستے پر تھا، ارے کسی نے دیکھا کیا ہے؟ امام حسین نے آواز دی، وعلیکم السلام۔ بس یہ سننا تھا۔ حضرت عباس نے کہا آقا کس کو وعلیکم السلام کہہ رہے ہیں؟ کہا یہی خیمے نصب کرائے جائیں۔ ارے 9 ذی الحج کا دن تھا، وہی خیمے نصب ہوئے۔ مولا نے اپنی 2 انگلیوں کے بیچ حضرت عباس کو کچھ دکھایا۔ کیا دیکھا؟ دارالامارہ میں کسی کی لاش لٹکی ہوئی ہے۔ کہا یہ کس کی لاش ہے؟ کہا یہ میرے بھائی مسلم کی لاش ہے۔ بس یہ سننا تھا۔ حضرت عباس نے کہا مولا جیسے اس امامت کے فیض سے آپ نے مجھے یہ دکھا دیا منظر، ویسے ہی مجھے کوفہ پہنچا دیجئے، میں اپنے بھائی کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ مولا نے کہا گھبرا مت، اس وقت تیرا بھائی اکیلا نہیں، دیکھ دارالامارہ کے نیچے تجھے کچھ دکھائی دیتا ہے۔ کہاں ایک بی بی ہے، کالے کپڑے میں رو رہی ہے۔ ارے وہ یہ دیکھتے ہی مولا نے کہا میری اماں پہنچ گئی ہے۔ ارے یہ سننا تھا۔ خیمے جب نصب ہو گئے، امام حسین نے حضرت عباس سے کہا جاؤ میری بہنوں کو بلاؤ۔ زینب، کلثوم، رقیہ کو بلایا گیا۔ ارے جیسے ہی رقیہ نے سنا کہ بھائی بلا رہا ہے، اپنی بیٹی عتیقہ کو بھی لے کر چلی آئی۔ جیسے ہی امام حسین نے عتیقہ کو آتے دیکھا، ارے مسلم کی 3.5-4 سال کی بیٹی ہے یہ، امام حسین نے اسے گود میں اٹھا لیا۔ ارے اس کے ہاتھوں پر، اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ بس یہ دیکھتے ہی عتیقہ نے کہا میرے بابا کی خیر تو ہے، ارے آل محمد کے گھرانے کے بچے تھے، سمجھ گئے بابا کی خیر نہیں۔ کہا گھبرانا نہیں، آج سے میں تیرا بابا ہوں۔ بس زینب کو آواز دی، زینب صندوق چلاؤ۔ ارے زینب نے صندوق چلائی۔ ارے امام حسین نے کہا زینب ارے وہ کان کی بالیاں لے آؤ۔ کان کی بالیاں آئی، عتیقہ کو پہنایا گیا۔ یہ سب منظر ایک اور بچی دیکھ رہی تھی۔ آپ سمجھ گئے وہ میری اور آپ کی چھوٹی شہزادی جناب سکینہ تھی۔ میرے مولا نے جب بالیاں عتیقہ کو پہنا دی تو سکینہ سمجھ گئی جب کسی کا بابا دنیا سے رخصت ہوتا ہے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا جاتا ہے، اس کا حال چال پوچھا جاتا ہے، اسے بالیاں پہنائی جاتی ہے۔ لیکن یہ کیا، شب عاشور کا دن تھا۔ ارے
بابا سے کہہ رہی تھی بابا یتیمی کیا ہوتی ہے. بابا نے کہا تھا بیٹی شام غریب آئے تو سمجھ جاؤ گی. بس شام غریب آئی نا، جیسے ہی خیموں میں آگ لگی میری شہزادی کا کرتا جلنے لگا. ارے شہزادی اپنے کرتے کی آگ بجھاتے ہوئے بھاگ رہی تھی. راوی کہتا ہے ایک شخص آیا، ارے اس نے اس کے کانوں سے بالیاں اتاری نہیں بلکہ